वीडियो में फिर से खुशामदीद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक खुशबाश होंगे और ज़िंदगी के कारवां में बखैर खूबी रवां दवां होंगे। जनाब, आज मेरे यूट्यूब पेज पे एक वीडियो आई जिसका टाइटल था राशिदा मलिक ने हद कर दी एंड ब्ला ब्ला ब्ला। रिएक्शन विद माय व्लॉग्स के नाम से कोई चैनल है, मैं उनका नाम नहीं जानती जिनका वो चैनल है। जिस मुझे उस चैनल का नाम पता है, रिएक्शन विद माय व्लॉग्स। उन्होंने अपना रिएक्शन दिया। मैंने जो वीडियो प्ले की कि मैं देखूं इसमें क्या है, देखा तो उसमें उन्होंने अपना रिएक्शन दिया। राशिदा मलिक ने किसी डेटिंग ऐप की प्रमोशन की थी, उस वीडियो पे उन्होंने रिएक्शन दिया कि राशिदा मलिक को ऐसा नहीं करना चाहिए था। जो भी उनका खैर पॉइंट ऑफ व्यू था, उन्होंने उस वीडियो में सामने रखा। अपनी राय के इजहार का हक़ तो हर किसी को हासिल है। मैं एक छोटी सी यूट्यूबर हूँ, मैं बिगिनर हूँ, मैंने अभी स्टार्ट लिया है यूट्यूब पे। मुझे ख़याल आया कि मुझे भी इस पे अपनी कुछ राय का इजहार कर देना चाहिए, कुछ कहना चाहिए। मैं कुछ कहना चाह रही हूँ आप दोनों से, बट मैं अपनी राय का इजहार करने से पहले बता दूँ कि मैं एक बहुत ही खूबसूरत जगह आज विज़िट करने के लिए आई हूँ। इस जगह का नाम है ड्राईकोट वाटर, या ड्राईकोट वाटर यूके में ये जगह है। मैं यूके में रहती हूँ। ये डक माँ नीचे बैठी हुई थी, मैंने जब इसको पुकारा, आवाज़ दी तो ये एकदम फ्लाई करके यहाँ ऊपर आ गई। वहाँ जहाँ नीचे आपको एक डक दिख रही है, ये वहीं पे थी दूसरी। जब मैंने इसे पकड़ने की कोशिश की, मैंने इसे बिस्किट वगैरह दिया और फिर मैंने इसे पकड़ने की जब कोशिश की तो ये वापस चली गई नीचे, मेरे हाथ नहीं आई। ये बहुत खूबसूरत व्यू है यहाँ का, पानी, पत्थर, बड़ा अच्छा एक वॉक थ्रू बना हुआ है ग्रीनरी में। आगे आगे वीडियो में आपको सब दिखाऊंगी, मैं बात भी साथ साथ करती जाऊंगी और आप देखेंगे, सारा व्यू भी देखेंगे। माशाल्लाह बहुत अच्छी जगह है। अच्छा जी, तो अब आ जाते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। तो मैं यहाँ पे ये कहना चाहती हूँ, सबसे पहले तो मैं राशिदा मलिक साहिबा से मुखातिब हूँ। मैं ये उनसे कहना चाहती हूँ कि आप जैसी माशाल्लाह समझदार और घरेलू खातून जो हैं, और फिर जो एक दो बच्चियों की माँ भी हैं माशाल्लाह, आपके बड़े अच्छे व्लॉग होते हैं, बड़ा अच्छा एक कंटेंट है, आप फैमिली व्लॉग्स बनाती हैं। मैं रेगुलर फॉलो नहीं करती हूँ आपको, बट मैं देखती रहती हूँ कभी कभी आपके व्लॉग्स। मुझे पता है कि आपका कंटेंट क्या है, आप किस तरह के व्लॉग्स बनाती हैं, अच्छे फैमिली व्लॉग्स होते हैं आपके। तो आप जैसी खातून से कम से कम मेरे जैसा बंदा तो ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकता कि आप डेटिंग ऐप जैसी चीज़ की प्रमोशन करेंगी। कपड़े, जूते, बैग, कॉस्मेटिक्स, इस तरह की चीज़ों की प्रमोशन करना तो समझ में आता है, बट डेटिंग ऐप जैसी चीज़, और वो भी पाकिस्तान जैसे मुल्क में रहते हुए, आप जैसी खातून अगर ऐसी चीज़ों की प्रमोशन करेंगी तो फिर बाकी और जो दूसरे लोग हैं जिनका डिफरेंट किस्म का कंटेंट है, हम उनसे फिर क्या एक्सपेक्ट करेंगे लोग कि फिर वो क्या करेंगे। अब बहुत से लोग शायद ये भी कहें कि पाकिस्तान में तो और भी बहुत कुछ हो रहा है, डेटिंग ऐप की अगर प्रमोशन हो गई तो क्या हो गया, ये वो। देखिए, हर किसी का अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है मैं इस वक्त वो सामने ला रही हूँ। देखिए, ढके छुपे कुछ भी हो रहा है, ज़ाती तौर पे अगर कोई कुछ भी कर रहा है तो वो करता रहे। हमें नहीं पता कि डेटिंग ऐप जो है, कोई नहीं जानता कि वो कोई धोखा है, फ्रॉड है, या असल में वो कोई ऐप है जो वाकई ही कोई रिश्ते कराने का काम करती है क्या। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू तो ये है कि अगर वो कोई रिश्ते कराने वाली ऐप है ऐसी जिस पे आप जाके अपना कोई लाइफ पार्टनर ढूंढ सकते हैं, तो फिर उसका नाम डेटिंग ऐप नहीं होना चाहिए था ना, उसका नाम तो फिर कुछ और होना चाहिए था। जैसे कि रिश्ता ऐप हो गया, ऑनलाइन रिश्ता, समथिंग कुछ इस तरह का होना चाहिए था। मतलब जिसको एक नाम लेने में भी, एक जिसका नाम भी ज़रा एक डिसेंट सा नाम होता। डेटिंग ऐप नाम सुन के ही थोड़ा अजीब लगता है, और फिर उसकी प्रमोशन करना। आजकल वैसे ही आप सब लोग जानते हैं कि हर चीज़ में धोखा और फ्रॉड है। उस डेटिंग ऐप के थ्रू अगर कुछ बच्चियाँ अपना डेटा उसमें डालती हैं, अपनी पिक्चर्स वगैरह शेयर करती हैं, हमें नहीं पता कि वो सही है, गलत है, क्या है। खुदा न खास्ता किसी की बच्ची के साथ, किसी के साथ कोई मिसहैप हो जाए अगर, तो उसका जिम्मेदार कौन होगा। आप माशाल्लाह एक समझदार खातून हैं, मेरी बड़ी हम्बल रिक्वेस्ट है आपसे कि प्लीज़ इस किस्म की चीज़ों की प्रमोशन आप मत किया करें। बड़े जूते, बैग्स और दूसरी तीसरी चीज़ों की करें, क्योंकि जितने भी यूट्यूबर हैं, मैं, आप, हम सब जितने भी हम यूट्यूब पे आए, हम कमाने के लिए आए। सब यहाँ पे कमाने के लिए ही आते हैं। लेकिन प्लीज़ कम से कम आप सब लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि पैसा कमाने के चक्कर में इतनी भी आंखें बंद ना कर लें कि हम लोगों को सही और गलत ही दिखाई ना दे।
اب میں اپنی دوسری بہن کی طرف آ جاتی ہوں. میں ان سے مخاطب ہوں کہ آج فرسٹ ٹائم میرے پیج پہ آپ کی ویڈیو آئی، میں نے وہ دیکھی، پھر میں نے آپ کا چینل وزٹ کیا اور آپ کی مزید میں نے کچھ ویڈیوز دیکھی. میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ جہاں تک تو آپ کا ریئیکشن ہے اس ویڈیو پہ کہ راشدہ ملک نے ایک ڈیٹنگ ایپ کو پروموٹ کیا، اس پہ جو آپ کا ریئیکشن ہے وہ جائز ہے. میں 100% اس میں آپ کے ساتھ ہوں. میں ایگری کرتی ہوں کہ ایسی چیزوں کی پروموشن نہیں ہونی چاہیے جو کسی کے لیے بھی نقصان دہ ثابت ہو جائیں، اور ہمیں جن کا پتہ ہی نہ ہو کہ ان کے پیچھے کیا ہے، جن کے بارے میں ہم الف بے ہی نہیں جانتے، ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے، صرف پیسوں کے لیے ہمیں ایسی چیزوں کی پروموشن نہیں کرنی چاہیے. بٹ جہاں تک آپ کی کچھ اور ویڈیوز بھی میں نے دیکھی تھیں، آپ کی ایک دو ویڈیوز ایسی تھیں جس میں آپ نے راشدہ ملک اور ان کی بڑی سسٹر فاخرہ خانم کے ریلیشن شپ کے بارے میں آپ نے کچھ بات کی کہ ان کا ریلیشن شپ کچھ خراب لگتا ہے، ان کے بیچ میں کوئی دوریاں آ چکی ہیں، کچھ فاصلے ہو چکے ہیں، ان کا ریلیشن شپ اس طرح سے نہیں لگتا جیسے پہلے نظر آتا تھا، کچھ ایسے. تو میری بہن، میں یہاں آپ کو یہ کہنا چاہوں گی کہ ہر فیملی میں، ہر جگہ جہاں بھی آپ کے ریلیٹیوز ہوتے ہیں، آپ کے رشتے ہوتے ہیں، وہاں پہ یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں. دوریاں بھی آ جاتی ہیں، فاصلے بھی پیدا ہو جاتے ہیں، پھر وقت کے ساتھ چیزیں بہتر بھی ہو جاتی ہیں. یہ چیزیں ہر فیملی میں ہوتی رہتی ہیں. میرا خیال ہے کہ ان چیزوں کو ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں، چاہے کوئی یوٹیوب پہ ہے یا سوشل میڈیا کی کسی بھی ایپ پہ ہے، ٹھیک ہے، ہر کسی کی ایک پرائیویسی ہوتی ہے، ہر کسی کی ایک پرسنل لائف ہوتی ہے. میں نہیں سمجھتی کہ اگر کوئی یوٹیوب پہ یا سوشل میڈیا کے کسی بھی ایپ پہ کوئی ہے، کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ آ کے کوئی اپنی چیزیں اگر ہمارے ساتھ شیئر کرتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ ہم اس کی باتوں کو نوٹ کریں، پوائنٹ آؤٹ کریں اور پھر ہم اسے یہ کہیں کہ بھئی یوں کیوں ہوا، ایسے کیوں ہوا، ویسے کیوں ہوا. میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جتنا ہمیں کوئی اپنے بارے میں دکھانا یا بتانا چاہتا ہے، ہمیں اتنا ہی دیکھنا چاہیے، اتنا ہی جاننے کا ہم حق رکھتے ہیں جتنا ہمیں کوئی بتانا چاہتا ہے. ہم دوسروں کی زندگیوں میں جھانکنے کا، دوسروں کی باتیں کریت کے پوچھنے کا ہم یہ ہرگز حق نہیں رکھتے. میری بہن، آپ ماشاءاللہ ایک با پردہ خاتون ہیں، ایک سمجھدار خاتون ہیں، دین کی سمجھ بوجھ بھی رکھتی ہیں. آپ سے میں یہ اس قسم کی باتیں، اس قسم کی چیزیں ایکسپیکٹ نہیں کرتی، اور آپ پہ سوٹ بھی نہیں کرتی ہیں یہ سب باتیں. میری ہمبل ریکویسٹ ہے آپ سے بھی کہ پلیز آپ اس طرح کی چیزوں پہ ریئیکشن، اس طرح کی باتوں پہ ریئیکشن دینا چھوڑ دیں. اس طرح کی باتیں پوچھنا یا کرنا، ہاں ڈیٹنگ ایپ جیسی چیزوں پہ آپ ضرور ریئیکٹ کریں. وہ چیزیں جو سوسائٹی کے لیے، معاشرے کے لیے، لوگوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہوں، وہ چیزیں جو کسی کی ایک ذات تک محدود نہ ہو بلکہ جس کا اثر پوری سوسائٹی پہ، معاشرے پہ یا لوگوں پہ پڑتا ہو، اس پہ ریئیکشن دینا یا اس کے لیے کھلم کھلا بولنا، اس پہ بات کرنا کھل کے، وہ ٹھیک ہے. لیکن کسی کی ذاتی زندگی کے بارے میں پوچھنا کہ ہمیں یوں نظر آیا، ایسے ہوا، آخر کیا ہے، کیا بات ہوئی، آئی تھنک یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں. معذرت چاہوں گی اگر میری کوئی بات آپ لوگوں کو بری لگی ہو. میرا مقصد ہرگز یہاں کسی کی دل آزاری، کسی کا دل دکھانا، تکلیف پہنچانا بالکل بھی نہیں. بس میں نے اپنی رائے کا اظہار کیا ہے آپ لوگوں کے ساتھ. ماشاءاللہ دونوں لیڈیز ہی بہت اچھی ہیں اپنی اپنی جگہ پہ، اور مجھے لگا کہ مجھے اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی کی کوئی بات آپ کے دل پہ اثر کر جاتی ہے، کوئی کچھ سیکھ جاتا ہے آپ کی کسی کی بات سے. تو بس اسی خیال نے مجھے یہ کیا کہ میں اپنی رائے کا اظہار کروں. آپ سب دیکھنے سننے والے مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ میں نے صحیح کہا یا غلط کہا. پلیز اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے. بہت جلد ملوں گی آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک رکھیے اپنا بہت سارا خیال. مجھے بھی رکھیے دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.